अस्सलाम वालेकुम। कहानीगार में खुश आमदीद दोस्तों। ऐसी दिलचस्प और मालूमाती कहानियाँ सुनने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज का उन्वान है हज़रत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का इकराब से इल्मी मुकालमा। एक दफ़ा बायजीद बुस्तामी बेस बदल कर राहिबों की मजलिस में बैठ गए। जब इन राहिबों का बड़ा पादरी आया तो तमाम राहिब इसके कलाम को सुनने के लिए मुतवज्जि हुए, लेकिन इस बड़े पादरी के लिए खड़ा होना मुश्किल हो गया और क़ुव्वत गोयाई न रही। गोया इसके मुंह में लगाम डाल दी गई है। सारे राहिब इसकी तरफ मुतवज्जि होकर बोले, हुजूर क्या बात पेश आ गई है कि आप कुछ कलाम नहीं फरमा रहे। पादरी बोला कि मुझे कलाम करने और तकरीर का आगाज़ करने में कोई और रुकावट नहीं है, माँ सिवाय इसके कि तुम्हारे दरमियान एक मोहम्मदी आ गया है। वो बोले, बतलाइए वो कौन है, हम अभी इसे कत्ल कर देते हैं। वो पादरी कहने लगा कि नहीं, किसी को बग़ैर दलील और सबूत के कत्ल करना सही नहीं। मेरा ख्याल है कि मैं इस मोहम्मदी का इम्तिहान लेता हूँ और इससे इल्म और अदियान से मुतालिक चंद सवालात दरियाफ़्त करता हूँ। अगर इसने इनका जवाब दे दिया और अच्छी तरह बयान कर दिया तो हम इसे छोड़ देंगे, वरना मार डालेंगे। ज़ाब्ता भी है कि इम्तिहान के वक्त आदमी की या तो इज़्ज़त होती है या वो ज़लील और रुसवा हो जाता है। वो सारे पादरी बोले, ठीक है जनाब, की जो राय हो इसके मुताबिक अमल करेंगे। ये कहकर वो बड़ा पादरी खड़ा हुआ और पुकारा कि हम में जो मोहम्मदी है हम इसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता देते हैं कि वो खड़ा हो जाए। हज़रत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह खड़े हो गए। पादरी ने आपकी तरफ मुतवज्जि होकर कहा, ऐ मोहम्मदी, मेरा इरादा है कि मैं तुझसे कुछ सवालात करूं। अगर तूने इनके जवाबात दे दिए और इनकी अच्छी तशरीह कर दी तो हम तेरी पैरवी कर लेंगे, और अगर तू इनके जवाबात न दे सका तो हम तुझे कत्ल कर देंगे। हज़रत बायजीद बुस्तामी ने फरमाया, पूछो, हमारी जो बातें होंगी अल्लाह इस पर गवाह है। पादरी ने सवालात शुरू किए। पादरी, आप हमें ऐसा एक बतलाइए जिसका दूसरा नहीं। हज़रत बायजीद बुस्तामी, ऐसा एक जिसका दूसरा नहीं वो अल्लाह वाहिद क़हार है। पादरी, और ऐसे दो जिनका तीसरा नहीं। हज़रत बायजीद बुस्तामी, और ऐसे दो जिनका तीसरा नहीं वो रात और दिन हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, और हमने बनाए रात और दिन दो। पादरी, ऐसे तीन जिनका चौथा नहीं। हज़रत बायजीद बुस्तामी, ऐसे तीन जिनका चौथा नहीं वो अर्श, कुर्सी और कलम है। पादरी, और ऐसे चार जिनका पांचवा नहीं। हज़रत बायजीद बुस्तामी, ऐसे चार जिनका पांचवा नहीं वो अल्लाह की नाज़िल करदा चारों किताबें तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान पाक हैं। पादरी, और ऐसे पाँच जिनका छठा नहीं। हज़रत बायजीद बुस्तामी, ऐसे पाँच जिनका छठा नहीं वो पाँच नमाजें हैं जिनका हर मुसलमान मर्द और औरत पर पढ़ना फ़र्ज़ है। पादरी, और ऐसे छः जिनका सातवां नहीं। हज़रत बायजीद बुस्तामी, ऐसे छः जिनका सातवां नहीं वो छः दिन हैं जिनका अल्लाह ताला ने अपने कलाम में ज़िक्र फरमाया है। हमने बनाए आसमान और ज़मीन और जो कुछ इनके बीच में है 6 दिन में। पादरी, और ऐसे 7 जिनका आठवां नहीं। हज़रत बायजीद बुस्तामी, ऐसे 7 जिनका आठवां नहीं वो सातवां आसमान हैं जिनके मुतालिक अल्लाह ने फरमाया, वही तो है जिसने बनाए 7 आसमान तहबत हैं। पादरी, और ऐसे 8 जिनका नौवां नहीं। हज़रत बायजीद बुस्तामी, और ऐसे 8 जिनका नौवां नहीं वो अर्श इलाही को उठाने वाले 8 फरिश्ते हैं। पादरी, और ऐसे 9 जिनका 10वां नहीं। हज़रत बायजीद बुस्तामी, ऐसे 9 जिनका 10वां नहीं वो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम के 9 शख्स हैं जो शहर में फसाद फैलाते थे। इरशाद बारी है, और इस शहर में 9 शख्स थे जो मुल्क में फसाद फैलाते थे और इस्लाह नहीं करते थे। पादरी, और आशरा कामला के बारे में बतलाइए। हज़रत बायजीद बुस्तामी, अशरा कामला से मुराद जब हज की किसी रुकन में गलती हो जाए तो 3 रोज़े हज के दौरान रखे जाते हैं और 7 वापस आकर ये पूरे 10 हुए। पादरी, और हमें 11 के बारे में बतलाइए। हज़रत बायजीद बुस्तामी, वो 11 बरादरान यूसुफ हैं। पादरी, और 12 के बारे में ख़बर दीजिए। हज़रत बायजीद बुस्तामी, उनसे मुराद 12 महीने हैं। पादरी, और 13 के बारे में बताइए, उनसे क्या मुराद है।
حضرت با یزید بسطامی: اس سے مراد حضرت یوسف علیہ السلام کا خواب ہے۔ بے شک میں نے یعنی یوسف علیہ السلام نے دیکھا ہے خواب میں 11 ستاروں کو اور سورج اور چاند کو کہ یہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ پادری: اور ان 14 کے بارے میں بتلائیے جنہوں نے اللہ رب العزت سے کلام کیا۔ حضرت با یزید بسطامی: وہ 14 جنہوں نے اللہ تعالیٰ سے کلام کیا وہ 7 زمین اور 7 آسمان ہیں۔ پادری: اور بتلائیے کہ وہ کون سی قوم تھی جس نے جھوٹ بولا لیکن جنت میں جائے گی، اور وہ کون سی قوم ہے جس نے سچ بولا لیکن جہنم میں جائے گی۔ حضرت با یزید بسطامی: ایسی قوم جس نے جھوٹ بولا اور جنت میں جائے گی تو وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی ہیں، جنہوں نے یہ اپنے والد سے کہا تھا ابا جان یوسف کو بھیڑیا کھا گیا۔ یہ بات انہوں نے جھوٹ کہی تھی لیکن پھر بھی جنت میں گئے کیونکہ توبہ کر لی تھی۔ اور وہ قوم جس نے سچ بولا پھر بھی جہنم میں جائے گی تو وہ یہود و نصارہ ہیں، جنہوں نے یہ کہا یہودی کہتے ہیں کہ انصاری کسی راہ پر نہیں اور انصاری کہتے ہیں کہ یہودی کسی راہ پر نہیں۔ انہوں نے یہ بات تو سچ کہی ہے لیکن دونوں جہنمی ہیں، اس لیے کہ یہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے۔ پادری: اور وہ چیز بتلائیے جو بغیر روح کے سانس لیتی ہے۔ حضرت با یزید بسطامی: اور ایسی چیز جو بغیر روح کے سانس لیتی ہے وہ صبح ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور قسم ہے صبح کی جب سانس لیتی ہے۔ پادری: اور وہ قبر بتلائیے جو اپنے مردہ کو لے کر پھرتی رہی۔ حضرت با یزید بسطامی: وہ مچھلی ہے جس نے حضرت یونس علیہ السلام کو نگل لیا تھا اور دریا میں لیے پھرتی تھی۔ پادری: اور ان 4 کے بارے میں بتلائیے جو نہ باپ کی پیٹھ سے نکلے اور نہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے۔ حضرت با یزید بسطامی: وہ اسماعیل علیہ السلام کے فدیہ میں آنے والا مینڈا، صالح علیہ السلام کی اونٹنی جو پہاڑ سے پیدا کی گئی، آدم علیہ السلام جو بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے، اور حضرت اماں حوا علیہ السلام جو حضرت آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے پیدا کی گئیں۔ یہ 4 مراد ہیں۔ پادری: اور بتائیے کہ زمین پر سب سے پہلے خون کون سا بہا گیا؟ حضرت با یزید بسطامی: وہ حابیل کا خون ہے جسے اس کے دوسرے بھائی قابیل نے قتل کر دیا تھا۔ پادری: اور وہ چیز بتلائیے جس کو اللہ نے پیدا کیا اور پھر خرید لیا۔ حضرت با یزید بسطامی: جسے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور پھر خود ہی خرید لیا وہ مومن کا نفس ہے کہ اللہ نے اسے جنت کے بدلے خرید لیا ہے۔ پادری: اور وہ چیز بتلائیے جس کو اللہ نے پیدا کیا پھر اس کو برا بتلایا۔ حضرت با یزید بسطامی: ایسی چیز جس کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور اسے برا بتلایا وہ گدھے کی آواز ہے۔ پادری: اور وہ چیز بتلائیے کہ جس کو اللہ نے پیدا کیا اور بڑا بتلایا۔ حضرت با یزید بسطامی: ایسی چیز جس کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور بڑا بتلایا وہ عورتوں کا مکر و فریب ہے۔ ارشاد ہے البتہ تمہارا مکر و فریب بڑا ہے۔ پادری: اور وہ چیز بتلائیے کہ جس کو اللہ نے پیدا کیا اور اس کے بارے میں خود ہی سوال کیا۔ حضرت با یزید بسطامی: ایسی چیز جسے اللہ نے پیدا کیا اور اس کے بارے میں سوال کیا وہ موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی ہے۔ ارشاد ہوا اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ پادری: وہ کون سی بے جان چیز ہے جس نے بیت اللہ کا طواف کیا؟ حضرت با یزید بسطامی: ایسی بے جان چیز جس نے بیت اللہ کا طواف کیا، اس سے مراد حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ہے جو طوفان کے دوران خانہ کعبہ کے گرد گھومتی رہی۔ جب پادری اتنے سوالات کر چکا تو حضرت با یزید بسطامی نے فرمایا اچھا اب میری ایک بات کا جواب دو، یہ بتلاؤ کہ آسمانوں اور جنت کی کنجی کیا ہے؟ پادری اس پر خاموش رہا۔ مجمع سے آواز آئی کہ تم نے اتنی باتیں پوچھیں اور انہوں نے ان سب کا جواب دیا، اور اس نے تم سے صرف ایک بات پوچھی اور تم اس کا بھی جواب نہیں دے پا رہے ہو۔ پادری بولا کہ میں ان کی بات کا جواب دینے سے عاجز نہیں ہوں، مجھے خطرہ ہے کہ اگر میں نے ان کی بات کا جواب دے دیا تو تم میری بات نہیں مانو گے۔ وہ بولے ہم آپ کی بات کیوں نہیں مانیں گے، آپ ہمارے بڑے ہیں، آپ نے جب بھی کچھ کہا ہم نے سنا اور آپ کی تائید کی۔ پادری نے کہا کہ پھر سنو، آسمانوں اور جنت کی کنجی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ جب انہوں نے یہ بات سنی تو سب کے سب مسلمان ہو گئے۔